अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। आलिम और आलम में खुश आमदीद। और एक मरतबा फिर आपको मैं चांद रात की मुबारकबाद देता हूँ और ईद की मुबारकबाद। चलते हैं आपकी लाइव कॉल्स की तरफ। आज रमज़ानुल मुबारक के सिलसिले का ये आखिरी प्रोग्राम है, लेकिन आलिम और आलम इंशाअल्लाह ARY डिजिटल नेटवर्क पर जारी रहेगा और ये हफ्ते में इंशाअल्लाह 5 दिन आप देख सकेंगे और एक दिन ये साइमल कास्ट होगा QTV पर भी और ARY न्यूज़ पर भी। इसके साथ साथ आप QTV पर भी प्रोग्राम्स देख सकेंगे और ARY न्यूज़ पर भी मेरे साथ आप रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है। पहले मैं इंट्रोडक्शन करा देता हूँ। मैंने सोचा था कि कॉल लेने के बाद उलमा की तरफ चलते हैं। दोनों का नाम किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। आप मुसलसल इनको हमारे साथ प्रोग्राम्स में देखते रहें। हमारे बहुत ही काबिल एहतराम हैं, बहुत ही प्यारे हैं और माशाअल्लाह जब भी गुजारिश की, जब भी दरख्वास्त की, जब भी इस्तदा की, आप हमेशा तशरीफ़ लाए। शर्फ़ क़बूलियत बख्शा हमारी दरख्वास्तों को। आज फिर हमारे साथ मौजूद हैं। हालांकि आज लैलतुल जायज़ा है और ये उलमा इकराम आज के दिन भी दुरूस में और ज़ाहिर है कि ये जो पंदो नसाए हैं इनका सिलसिला कभी ख़त्म नहीं होता, ये जारी रहता है। और आज की शब भी खुसूसी इज्तिमात होते हैं मसाजिद में, जहाँ पर क्योंकि आज शब इनाम भी है, आज उजरत मिलती है मज़दूर को, आज इनाम दिया जाता है। तो ये उस उजरत को वाज़े करते हैं अवामुन्नास के सामने कि आज आपको क्या इनाम मिलने वाला है। लेकिन उसके बावजूद आप तशरीफ़ लाए हैं, मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लामा लियाकत हुसैन अज़हरी साहब, अस्सलाम वालेकुम। मिजाजी गिरामी बखैर, अल्हम्दुलिल्लाह। और मुफ्ती अब्दुल हमीद रब्बानी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपकी भी तबीयत ठीक है? माशाअल्लाह। आप दोनों शख्सियात का मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप आज भी वक्त पहले तो आपको पूरी रमज़ान की ट्रांसमिशन की मुबारकबाद पेश करते हैं। और हकीकत यह है कि बहुत खूबसूरत अंदाज के अंदर आपने फ़िक़ही मसाइल को, मसाइल शरा को, माशरती समाजी मसाइल को जो अल्लाह तबारक व तआला ने क़ुव्वत गोयाई दी है, नुत्क़ की ताकत दी है, उस पर लोगों तक पहुँचाया है। और हम QTV पर भी करते रहें, लेकिन बहरहाल आपके साथ प्रोग्राम करने का एक अलग मज़ा होता है। वहाँ भी साल से कर रहे हैं और वहाँ बहुत सारे प्रोग्राम 15 प्रोग्राम किए रमज़ान के जी। लेकिन आपके साथ 1-2 प्रोग्राम किए, लेकिन दोस्तों हकीकत ये है कि यादगार रहे। मेरे लिए भी बहुत एज़ाज़ की बात है आपके साथ बैठना, आपकी गुफ्तगू सुनना। मैंने सीखा है आपसे। तो आप शख्सियात का मेरे साथ होना, आप समझ लीजिए कि ये अल्लाह का मुझ पर बड़ा खुसूसी करम है कि उलमा कराम की सरपरस्ती और उनका इल्म मेरे साथ साथ रहता है। क्योंकि जब तक आप नहीं हैं तो मैं तो बिल्कुल फारिग हूँ, मेरी कोई हैसियत नहीं है। अल्लाह ताला इस ताल्लुक़ को, प्यार मोहब्बत को कायम दायम फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम। मैं हैदराबाद से अकीला बात कर रही हूँ। जी अकीला, आप सबसे पहले तो आपको ईद मुबारक और इतना अच्छा प्रोग्राम पेश करने पे मैं आपको दिली मुबारकबाद पेश करती हूँ। बड़ी मेहरबानी। और ये है कि आपकी जो एक आवाज़ से जो तस्कीन मिलती है, मैं कहती हूँ कि वो एक अच्छे खासे लोगों को जो है ना दिल रूह को बस झंझोड़ कर रख देती है। अच्छा, तो अल्लाह आपकी ज़बान में यही तासीर रखे। आमीन सुम्मा आमीन। सवाल क्या कीजिएगा मेरी बहन? सवाल ये था भाई मेरा कि हम हैदराबाद में जिस इलाके में रहते हैं, उस इलाके में एक 2-2 कदम पे मसाजिद हैं। ठीक है, इतनी दूर भी मसाजिद नहीं है कि हम जो है आवाज़ें जब मस्जिद में अजान होती है तो आप यकीन कीजिए ऐसा लगता है कि हमें अजान का एक लफ्ज़ समझ में नहीं आता। अच्छा ठीक है। क्योंकि ऐसा और बाकायदा यहाँ पे मुकाबलेबाजी तरीके से होती है कि इस मस्जिद की आवाज़ जो है वो तेज़ हो रही है तो मैं अपना लाउड स्पीकर और ज़्यादा तेज़ करूँगा और उसको घुमा के इस कदर तेज़ किया जाता है कि अल्लाह ताला की तरफ से ये है कि जब अजान आए तो उसे सुने और उसके अल्फाजों को दोहराएं। ठीक है। लेकिन यहाँ पर ये होता है कि हमें जब लफ्ज़ भी समझ में नहीं आ रहे तो हम उस तरह उन अल्फाजों को किस तरीके से दोहराएंगे। ठीक है। तो आपका सवाल क्या है? इमारत बना दी गई हैं, मसाजिद बना दी गई हैं, 3-3 मंजिला, सफ एक भी नहीं होती, एक सफ मुश्किल बनती है। आप मुझे ये बताइए कि इस्लाम में इसके बारे में क्या हुक्म है? और आप यकीन कीजिए कि जब मैं जिस घर में मैं रहती हूँ इसके अतराफ में 4 मसाजिद हैं, तो मुझे एक लफ्ज़ मस्जिद में से किसी मस्जिद से मुझे अजान की आवाज़ समझ में नहीं आती। अच्छा लेकिन सुन्नत की हैं जी। अच्छा ये जो मसाजिद हैं तो ये आप जो फरमा रही हैं कि आवाज़ समझ में नहीं आती, क्या लाउड स्पीकर तेज़ है या मुअज्जिन अच्छी तरह से अजान नहीं देते? आवाज़ लाउड स्पीकर भी तेज होते हैं, लेकिन ये है कि मसाजिद बहुत करीब हैं। मीन्स मेरे घर के हिसाब से आप देखिए कि जैसे मैं बीच में रह रही हूँ तो 4 मसाजिद मेरे के बीच में मैं रह रही हूँ।
اچھا ٹھیک ہے، مسجد آپ تو بہت اچھا رہ رہی ہیں کہ 4 مساجد کے درمیان رہ رہی ہیں. 2 گھر چھوڑ کے ایک مسجد. اس کو آپ اس کو میری بہن عقیلہ اس کو آپ پازیٹیو بھی تو لیں تھوڑا سا. آپ 4 مساجد کے درمیان رہ رہی ہیں ماشاءاللہ. وہ تو اللہ کا لاکھ لاکھ تو کچھ شکر بھی ادا کریں، اس کے بعد پھر فکر بھی کرتے ہیں. پہلے شکر اور اس کے بعد فکر، ٹھیک ہے نا؟ اب ہم اس کا جواب لیتے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر. لیکن ڈاکٹر صاحب انہوں نے کہا کہ میں 4 مساجد کے درمیان رہتی ہوں، تو اس کا تو آپ نے بہت خوبصورت، اس میں تو کوئی 2 لفظ بولنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. جہاں تک ان کا یہ کہنا کہ بھئی ایک صف بھی نہیں ہوتی ہے اور 2 3 منزلہ مساجد بنا لیتے ہیں، تو یہ تو ہماری نالائکی ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کو آباد نہیں کرتے ہیں، نماز کے لیے نہیں جاتے ہیں. ہم اپنے شہر کو لے لیں کہ ہمارا شہر کراچی 2.25 کروڑ آبادی سے بھی زیادہ کا ہے، تو اس حساب سے تو میں کہتا ہوں کہ آبادی کے تناسب سے دیکھیں تو مساجد کم ہیں. اب لوگ آتے نہیں ہیں مساجد میں، وہ اپنے قدموں کو اٹھا کر نماز بجماعت کے لیے نہیں آتے، تو یہ تو ہماری سستی اور غفلت ہے. اگر مثال کے طور پہ آپ دیکھیں کہ جمعۃ المبارک کے دن یا عید کا سما ہوتا ہے، کل عید کی نماز دیکھیے گا آپ، ساری منزلیں بھر جائیں گی. تو وہ کوئی انڈیا سے یا اسرائیل سے تو نہیں امپورٹ کیے ہوں گے، محلے کے ہوں گے نا سارے کے سارے. تو وہ محلے کے آئے ہیں تو مسجدیں بھر گئی، جگہ نہیں. خوبصورت مثال دی آپ نے، اور روڈ پر صفیں بچھی ہوں گی. اچھا اب وہ نہیں آتے ہیں تو ان کا یہ شکوہ کہ ایک صف نہیں ہوتی، تو یہ تو بلکہ اپنے گھر والوں کو، اپنے شوہر کو، اپنے محلے مردوں کو کہیں کہ وہ نماز بجماعت کے لیے جایا کریں. ٹھیک. جہاں تک رہی اذان کی آواز، تو اذان اسلام کے شعائر میں سے ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ. اذان کا جواب دینا چاہیے. چونکہ میرا خیال ہے، ایک اندازہ ہے، آپ زیادہ سمجھتے ہیں کہ کنجسٹڈ ایریا ہوگا، اس کی وجہ سے شاید ان کو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ آواز زیادہ جا رہی ہے. تو بہرحال اذان کی جہاں جہاں آواز جاتی ہے شیطان بھاگتا ہے، اللہ کی رحمتیں ہوتی ہیں، اس سے پریشان نہ ہوں بلکہ اس کو اللہ تعالیٰ کی اپنے لیے باعث رحمت سمجھیں. بالکل ٹھیک. مفتی صاحب جزاکم اللہ. علامہ صاحب نے ماشاءاللہ کافی اچھی مثال بھی دی اور اس کی وضاحت بھی فرمائی. اس سلسلے میں مزید کوئی بات کہنے کی ضرورت نہیں ہے. البتہ میں بہن سے کچھ اس طرح کی بات کروں گا کہ ہو سکتا ہے اس کے لیے تسلی کا سما بن جائے، اور وہ دل چھوٹا نہ کریں کہ شاید انہوں نے ہماری بات کو توجہ نہیں دی، علماء ہیں اس وجہ سے مسجد والوں کی حق میں بات کی ہے. بات اتنی سی ہے کہ مساجد کا کثرت سے ہونا اور ان کو آباد کرنا یہ تو ہم مسلمانوں کی ذمہ داری ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی تک اتنی مساجد نہیں ہیں جتنی مسلمانوں کو ضرورت ہے اور ہونی چاہیے. مزید اللہ تعالیٰ بنائے. آمین. اور یہ وہ جگہ ہیں جو جنت میں آئیں گی اور ہمارے سجدوں کی گواہی دے گی. اور ان مساجد میں بیچ میں ہونا گھر، یہ باعث فخر اور باعث برکت اور باعث رحمت ہے. اس پر ہماری بہن کو اور ہمارے بھائیوں کو جن کو اللہ تعالیٰ نے یہ مقدس پڑوس نصیب فرمایا ہے فخر کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ اس پر تنگ دل ہوں. جی. البتہ ایک بات ضرور ہے، وہ یہ کہ لاؤڈ اسپیکر کا صحیح استعمال یہ افراط و تفریط ہے، اور یہ بڑا ضروری ہے، بہت ضروری ہو گیا ہے. ہمارے مساجد والوں کو، ہمارے ائمہ علماء حضرات کو چاہیے کہ اس کا صحیح استعمال کریں. اذان کے اندر بھی ہماری جو حروف قرات اور تجوید کے لحاظ سے ہوتے ہیں اس کا بھی جائزہ لیا جائے، باقاعدہ تعلیم کرائی جائے کہ اس انداز میں اذان ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. یہ نہیں کہ بس جو آدمی آ گیا اذان کے الفاظ رٹ لیے تو چلو بھئی آپ بھی پڑھ دو. باقاعدہ جب قرات اور تجوید کا لحاظ کر کے ہم اذان دیں گے وہ ہمارے سامعین کے کانوں کو محظوظ کریں گے اور ان کی طرف دل کھینچے گا. یہ مساجد کی انتظامیہ کی ذمہ داری ہے، علماء کی ذمہ داری ہے. اور اسپیکر کی آواز کو ایسا خوبصورت بنانا کہ آواز دور تک جائے لیکن اس طرح نہ ہو کہ کوئی الفاظ سمجھ میں نہ آ رہے. میں سمجھتا ہوں اس طرح. ایک مسئلہ شرعی اس میں اور پہلو ہے کہ اذان سننے والوں کے لیے شرعی حکم یہ ہوتا ہے کہ اذان کا جواب دیں. یہ ہماری بہن کا مسئلہ اصل میں بنیادی در پردہ یہ تھا کہ بھئی ہمیں تو الفاظ سمجھ میں نہیں آ رہے اور کس کس کا جواب دیں گے، اور کس کس کا بھی جواب دیں گے. تو اس سلسلے میں عرض یہ ہے کہ اس کے گھر کے قریب جو ان کے محلے کی مسجد شمار ہوتی ہے، ویسے تو ساری ہوں گی ارد گرد میں، لیکن ان کے جو قریب ہیں، جو ان کے گھر کے افراد جس مسجد میں نماز پڑھتے ہیں، ان کو صرف اس کی وہ مکلف ہیں اذان کے جواب دینے کی، تمام مساجد کے الفاظ کے جواب دینے کی. اچھا، اور یہ جواب خواتین کو بھی دینا چاہیے؟ خواتین دونوں کو دینا چاہیے.